अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल समीना शफीक व्लॉग्स। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए मसूर की दाल की मगोचियों की रेसिपी लेके आई हूँ। तो यहाँ मैंने तकरीबन 1 पाव जो है मसूर की दाल ली है। इसको मैं अच्छे से धोने के बाद जो है भिगो के रखूँगी तकरीबन 1.5 से 2 घंटे के लिए। अच्छा, कोई सी भी दाल पकाने से पहले ना इसको धो के अच्छे से भिगो के रख दें। इससे ये होता है कि दाल जो है ना बहुत अच्छी बनती है। अच्छा, मैंने दाल भिगो के रखी थी, तकरीबन 2 घंटे हो गए। अब जो है मैंने हस्ब ज़रूरत नमक लिया है, हरा धनिया लिया है, पिसा हुआ गरम मसाला लिया है और पिसी हुई मिर्च भी ली है। इन सब को जो ना हम ग्राइंडर करेंगे। अच्छा, हरा धनिया जो है ना वो मैं ग्राइंडर नहीं करूँगी, ग्राइंडर होने के बाद इस पेस्ट में मिक्स करूँगी। यहाँ पे मैंने दाल का पानी निकाला है क्योंकि हमें जो पेस्ट है ना वो बिल्कुल गाढ़ा गाढ़ा बनाना है। ये देखिए, पानी निकालने के बाद जो है मैंने दाल को जग में डाल लिया, पिसा हुआ गरम मसाला डाल लिया, हस्ब ज़रूरत नमक डाला और पिसी हुई मिर्चें डाली है। और इसमें बिल्कुल थोड़ा सा, बिल्कुल हस्ब ज़रूरत पानी लेना है। पानी जो है आपको ज़्यादा नहीं लेना क्योंकि हम इसकी जो है भपोरिया जिसे कहते हैं, भपोरिया भी कहते हैं, कुछ लोग मंगोचियाँ भी कहते हैं ना, तो हम वो बनाएंगे। तो इसलिए हमारा जो पेस्ट है ना वो गाढ़ा होना चाहिए, पतला नहीं होना चाहिए। अगर पतला होगा तो फिर जो है हमारी भपोरियाँ नहीं बनेंगी। अब इस पेस्ट को मैं अच्छे से जो है ग्राइंडर कर लूँगी। ये देखें, बिल्कुल मोटा मोटा आपको ग्राइंडर करना है, पानी बिल्कुल भी नहीं डालना। अब मैं इस पेस्ट को एक बॉल में निकाल लूँगी। ये देखें, गाढ़ा गाढ़ा है, बिल्कुल भी पतला नहीं होना चाहिए, बहुत गाढ़ा गाढ़ा होना चाहिए। अच्छा, जो हरा धनिया था ना वो मैंने इसमें डाल के ग्राइंडर नहीं किया, तो हरा धनिया जो है मैं ऊपर से डाल के इसको मिक्स करूँगी। ये देखें, इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी इसमें। अब तेल गरम करूँगी। तेल हम इतना लेंगे कि जो है इसके अंदर ये डिप हो जाए, मतलब ऐसा भी नहीं हो कि ज़्यादा ही डिप हो जाए, बस नॉर्मल तेल लेना है हमें। तेल को मैं अच्छे से गरम कर लूँगी। नॉन स्टिक में चीज़ें फ्राई करने से ये होता है कि लगती नहीं है ना, तो तकरीबन हमें ऐसी चीज़ें जो है ना नॉन स्टिक में ही ट्राई करनी चाहिए। ये देखिए, हमारा जो ऑयल है वो अच्छे से गरम हो गया है। अब मैं इसे भपोरियाँ, जिसे मगोचियाँ भी कहते हैं, वो उसमें मैं डालूँगी। वैसे तो स्पून से भी डाल सकते हैं, लेकिन जो ना हाथ से ये है कि ज़्यादा अच्छी डल जाती हैं। ये देखिए, छोटी छोटी इस तरह मैं डाल लूँगी इसमें। अच्छा, चूल्हे की जो आँच है ना वो नॉर्मल होनी चाहिए, ना ज़्यादा तेज़ होनी चाहिए ना ज़्यादा हल्की होनी चाहिए, बस नॉर्मल होनी चाहिए। अगर ज़्यादा हल्की होगी तो ये अंदर से जो है कच्ची रह जाएगी। बिल्कुल जो है नॉर्मल आँच पे पकाना है। ये देखें, बिल्कुल ऐसे। फिर इसके बाद जो है मैं इसको पलट लूँगी। ये देखें, इस तरह ना। अच्छा, छोटी छोटी आपको इसलिए कह रही हूँ डालने के लिए क्योंकि ये पकने के बाद ना और मज़ीद जो है जब ये सालन में जाती है ना तो ये और फूल जाती हैं, इसलिए ना मैंने छोटी छोटी डाली है। इसको इस तरह फ्राई करके निकाल लें। हमारे घर में बहुत शौक़ से खाई जाती हैं ये जो ना, तो इसलिए मैंने ना ये ज़्यादा फ्राई की है। रूखी रूखी भी खा लेते हैं हम तो हाथ से। अच्छा, अब इसका शोरबा बनाने के लिए जो ना मैंने यहाँ पे टमाटर लिए, टमाटरों को मैंने मोटा मोटा काटा है। प्याज लिए और प्याज को भी मैंने मोटा मोटा काटा है, इसलिए क्योंकि जो है हमें इसको ग्राइंडर करना है। जग के अंदर मैंने प्याज डाली, ये मैंने टमाटर भी डाल दिए। और इसमें भी पानी ना बिल्कुल थोड़ा सा डालना है क्योंकि टमाटर तो वैसे भी पानी छोड़ते हैं ना, तो इसलिए बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालना ताकि इसका जो पेस्ट है ना वो भी अच्छा बन जाए। ये देखें,
اب میں اس کو گلینڈر کر لوں گی اچھے سے۔ یہ دیکھیں ٹماٹر کا اور پیاز کا جو پیسٹ ہے وہ تیار ہے۔ اچھا، میں نے جو بھپوریاں تیار کی تھی نا وہ میں نے مسور کی دال کی ہے۔ کچھ لوگ نا مونگ کی دال ملا کے بھی بنا لیتے ہیں، تو مرضی ہے مونگ مسور کی دال ملا کے بنا لیں یا صرف خالی مسور کی بنا لیں۔ اب اس کا سالن بنانے کے لیے نا میں تیل گرم کروں گی۔ تیل اپنے حساب سے لینا ہے، کچھ لوگ زیادہ ڈالتے ہیں کچھ لوگ کم نا۔ اب میں نے زیرہ لیا ہے، نمک لیا ہے، ہلدی لیے، ادرک لہسن کا پیسٹ لیا ہے، پسی ہوئی مرچیں لیے، پسا ہوا گرم مسالہ لیا ہے، ہرا دھنیا لیا ہے۔ اچھا، یہ وہ پیسٹ ہے جو میں نے ٹماٹر اور پیاز کا بنایا تھا، یہ دیکھیں۔ ان سب سے میں اس کا سالن بناؤں گی بھپوریوں کا۔ تیل ہمارا اچھے سے گرم ہو گیا، اس کے بعد میں نے اس میں زیرہ ڈالا ہے۔ زیرہ کو جو ہے میں اچھے سے فرائی کر لوں گی، یہ دیکھیں۔ تیل جو ہے نا ایک دم گرم ہونا چاہیے، کچے تیل میں کبھی بھی کھانا نہیں پکانا چاہیے۔ زیرہ جو ہے تقریباً ہمارا یہاں پہ فرائی ہو چکا ہے۔ اب اس میں نے جو پیسٹ بنایا تھا ٹماٹر کا اور پیاز کا وہ میں نے اس میں ڈالا ہے۔ سوا گرم مسالہ میں نے ڈال دیا، نمک ڈال دیا میں نے، پسی ہوئی مرچیں ڈالی ہوں۔ اچھا، پسی ہوئی مرچوں میں نا میں نے تھوڑا سا تندوری مسالہ ملا لیا تھا، جس سے جو ہے تھوڑا رنگ آ جاتا ہے۔ ادرک لہسن کا پیسٹ لیا ہے، ہلدی ڈالیے۔ اب میں اس کو اچھے سے مکس کروں گی، یہ دیکھیں۔ اچھے سے اس کو مکس کر لیں۔ روغن بھی ہمارا اچھا ہے۔ اب اس کو میں درمیانی آنچ پہ پکاؤں گی ڈھک کے، تاکہ ہمارا جو سالن ہے نا بھون جائے۔ اچھا، کوئی سا بھی سالن ہو جتنا بھی بھون کے پکاؤ گے نا آپ لوگ بہت اچھا بنے گا۔ یہ دیکھیں تقریباً ہمارا اچھا خاصا بھون چکا ہے سالن ہمارا۔ اب اس میں شوربہ کرنے کے لیے میں اس میں پانی ایڈ کروں گی۔ پانی آپ کی مرضی ہے، کم ایڈ کریں یا زیادہ ایڈ کریں نا، کیونکہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو بھنا بھنا کھاتے ہیں اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جو شوربہ کر کے کھاتے ہیں۔ تو اس میں نے اپنے حساب سے پانی ایڈ کر لیا۔ شوربہ کرنے کے بعد جو ہے میں اس کو ڈھک دوں گی تاکہ اس میں جو ہے ابالے آ جائے۔ یہ دیکھیں ایسے چولہے کی آنچ جو ہے نارمل ہونی چاہیے۔ جب ابالے آ جائیں گی تو چولہا ہلکا کر دیں، اور ہلکی آنچ کرنے کے بعد جو ہم نے اپنی بھپوریاں، جسے میں نے بتایا آپ کو کہ بہت سے لوگ مگوچیاں بھی کہتے ہیں، وہ اس میں ساری کی ساری ایڈ کر دوں گی، یہ دیکھیں۔ اچھا، شوربہ نا اس کے لیے زیادہ اس لیے کرنا کیونکہ جو نا جب اس کے اندر بھپوریاں ڈلتی ہیں نا تو شوربہ جو ہے بھپوریاں پی لیتی ہیں۔ یہ دیکھیں ساری میں نے اس میں ایڈ کر دی ہے۔ اچھا، اس کے بعد سب سے آخر میں جو ہے میں نے ہرا دھنیا ڈال دیا اوپر سے۔ آج کی ہماری ریسیپی تیار ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو بہت پسند آئی ہوگی۔ میری ریسیپی کو ضرور ٹرائی کیجیے گا گھر میں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو شیئر کرنا بالکل نہ بھولیں۔ انشاءاللہ تعالی ہم نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، پھر کچھ نیا لے کے آؤں گی۔ تب تک آپ سب اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔